खुश आमदीद है आप सभी का एक बार फिर से जेके न्यूज़ पॉइंट के लाइव ब्रॉडकास्ट में। मैं हूं आपका दोस्त आकिब डार। जी नाजरीन, आज श्रीनगर में जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिली है जो कि पिछले कई दिनों से लगातार फूड एंड सप्लाईज डिपार्टमेंट यहाँ पे ड्राइव्स चलाते हैं। आपको आज बताएं कि आज 60 के करीब जो मटन शॉप्स है उनको सील किया गया है फूड एंड सप्लाईज डिपार्टमेंट की तरफ से, और उन पे आरोप ये है कि वो जो है खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। जो रेट गवर्नमेंट ने फिक्स की है उसकी खिलाफ वर्जी यहाँ पे हो रही है। आपको बताइए 2020 में जो है कश्मीर की एक टीम गई थी और उसके बाद जम्मू कश्मीर के बाहर जो मंडीज है जहाँ से ये जो माल है वो आता है उसमें बाज़ाब्ता तौर जो है रेट फिक्स किया गया है। लेकिन उसके बाद आज फिर से ये गवर्नमेंट की तरफ से कहा जाता है कि उस पर वायलेशन हो रही है, और वायलेशन जो है मटन शॉप डीलर्स या शॉपकीपर्स कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है कश्मीर इकनॉमिक अलायंस के को चेयरमैन फारूक डार साहब। हालांकि आज ये लीव पे है, लेकिन आज जो मुद्दा है, क्योंकि यही वो शख्स है, यही वो को चेयरमैन है जो जम्मू कश्मीर के बाहर रेट फिक्स करने के लिए गए थे, हमने मुनासिब समझा है इन्होंने रेट फिक्स की है, तो इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों ऐसा आज फिर से वायलेशन होती है। फारूक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये बताएगा कि आज 60 के करीब फिर से शॉप सील किए गए हैं, आपने रेट फिक्स की है, तो उसके बाद फिर से वायलेशन क्यों होती है? एक्चुअली मैं एक चीज़ अर्ज़ करूँगा। कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस ने 2020 में विज़िट किया मुख्तलिफ मंडियों में। हिंदुस्तान की जितने भी बड़े मंडियाँ थी हिंदुस्तान की, चाहे वो दिल्ली गाज़ीपुर मंडी हो, चाहे वो अम्बाला हो, चाहे वो राजस्थान सीकर हो, चाहे वो पंजाब हो, कम से कम 4 मंडियों में हमने एनालिसिस की मटन के हवाले से, ताकि कश्मीर के लोगों को, जम्मू के लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए मटन रेट के हवाले से। उसके बाद जो रेट डिसाइड हुई 2020 में, कम से कम 535 रुपये हमने रेट डिसाइड की पर केजी। उस टाइम हमने ये रेट डिसाइड की जो गाज़ीपुर मंडी की, दिल्ली की मंडी थी, एक क्लास गोश्त के हवाले से हमने 535 रुपये रेट डिसाइड की पूरे जम्मू कश्मीर के हवाले से, खासकर कश्मीर के हवाले से। उसमें ये डिसाइड हुआ जिस मीटिंग में डिवीजन कमिश्नर साहब हेड कर रहा था 2020 में, डायरेक्टर फूड एंड सप्लाई था उस मीटिंग में, डायरेक्टर चीफ हस्बेंड्री था, डीसी श्रीनगर था उस मीटिंग में। वहाँ पर यही डिसाइड हुआ 2020 से लेके 2021 मार्च तक 535 रुपये रेट रहेगी कश्मीर में गोश्त के हवाले से, एक क्लास गोश्त के हवाले से। उसके बाद मेरे ख्याल से एक साल से ऊपर चला गया। मेरे ख्याल से 2022 का भी 2022 भी ख़त्म हुआ, 2023 इस वक्त चल रहा है, 2023 का भी अब मार्च आने वाला है। कम से कम 2023 मार्च में इसको कम से कम 2 साल हो जाएगा इस रेट को। मेरे ख्याल से सरकार को इस चीज़ पे सोचना चाहिए मटन के हवाले से। अगर ये 2021 तक रेट थी 535, उसके बाद 2022 भी आया, 2022 भी ख़त्म हुआ, अब 2023 चल रहा है, 2023 का मार्च आने वाला है। मेरे ख्याल से सरकार को कॉन्शस करना चाहिए इस रेट के हवाले से। अगर सरकार ने उस टाइम कमिटमेंट की, मेरे ख्याल से सरकार को ये कमिटमेंट पूरी करनी चाहिए, क्योंकि हम उस टाइम अहम स्टेक होल्डर रहे इसके हवाले से। जो हमने रेट वहाँ पर डिसाइड की, हमें अहम रोल था उस रेट के हवाले से, इसीलिए हमें इतनी नॉलेज है मटन डीलरों के हवाले से, कोटदार एसोसिएशनों के हवाले से। और एक कोटदार एसोसिएशन जो हमारी है, ये एफिलेटेड है कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस के साथ, लिहाजा करके हम पर जिम्मेदारी थी कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस के हवाले से, लोगों की भी जिम्मेदारी थी और मटन डीलरों की जिम्मेदारी भी थी हमारे ऊपर। इसीलिए हमने कम से कम 2 महीने दिए इस रेट के हवाले से। ये रेट उस टाइम डिसाइड हुई। आज जो ये मटन शॉप हमारे कम से कम 60 के करीब यहाँ पर कश्मीर में सील हुए फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट के हवाले से, मेरे ख्याल से फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट को सोचना चाहिए इसके हवाले से। पहली प्रायोरिटी यहाँ के लोगों की होनी चाहिए मटन के हवाले से, क्योंकि लोगों को कंसेशन मिलना चाहिए मटन के हवाले से, लोगों को एक रिलीफ मिलना चाहिए मटन के हवाले से। मेरे ख्याल से फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट का भी कदम ठीक है, क्योंकि उनको भी देखना चाहिए मार्केट में रेट क्या है, कोई ब्लैक मार्केटिंग मत कर रहा है। मगर ये भी सोचना चाहिए जो हमारे रिटेल शॉप मटन वाले हैं, ये हमारा कोटदार एसोसिएशन मटन वाले हैं, उनका भी खास ख्याल रखना चाहिए फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट को, तभी ये तातुल खत्म हो जाए। फारूक साहब, फूड एंड सप्लाईज डिपार्टमेंट का ये मानना है कि जो होल सेलर्स है वो अगर बाहर से माल लाए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो यहाँ के रिटेलर्स है
وہ باہر سے آپ ڈائریکٹ مال لاتے ہیں وہ ایلیجبل نہیں ہے, وہ اس کے حقدار نہیں ہے. ہول سیلرز اگر لائیں گے تو وہ اس پہ کوئی دقت نہیں, آپتی نہیں ہے, لیکن یہاں کے ریٹیلرز اب ڈائریکٹ باہر سے مال لاتے ہیں, تو اس پہ آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ ان ہول سیلرز کو وہاں پہ دقت ہو رہی ہے؟ یہ صحیح بات ہے. فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کی جو ہمارے کوردار صاحبان ہیں یہاں پر کشمیر میں, جن کو ایک لائسنس ملی ہے ہول سیل کے حوالے سے, وہی وہاں پر مال لا سکتے ہیں, یہاں پر بیچ سکتے ہیں. اس کے بعد اگر ریٹیل والا بھی مال لائے گا ڈائریکٹ دہلی سے یا امبالہ سے یا غازی پور منڈی سے یا سیکر راجستھان سے, میرے خیال سے جو ہمارے کوردار ایسوسیشن والے ہیں, ہمارے ہول سیل والے ہیں, یہ ان کے ساتھ جاتی ہے. کیونکہ ویسے بین تو لگنی چاہیے. اگر یہاں کا ریٹیل والا بھی جاتا ہے مال لانے کے لیے دلی میں یا مختلف منڈیوں میں, میرے خیال سے سراسر جاتی ہے ہول سیل والے کے ساتھ, کیونکہ وہ جاتی ان کے ساتھ دی ہونی چاہیے. یہ جو حق بنتا ہے مال لانے کا, یہ حق بنتا ہے جو ہمارا ہول سیل والا ہے مٹن کے حوالے سے, انہی کا حق بنتا ہے. اگر اس چیز کو کوئی, اس آرڈر کو, فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کے آرڈر کو کوئی وائلیٹ کر رہا ہے, اس کو وائلیشن کر رہا ہے, میرے خیال سے اس کو پنشمنٹ ملنی چاہیے. میرے خیال سے اس کے خلاف ایکشن ہونی چاہیے. یہ اچھی بات ہے. فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ غلط نہیں کہہ رہا ہے, میرے خیال سے فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ ٹھیک کہہ رہا ہے. آج 60 کے قریب جو شاپس ہے ان کو سیل کیا گیا ہے, حالانکہ کہا جا رہا ہے کہ روز یہ ڈرائیورز چلے گی. آپ کو نہیں لگ رہا کہ یہ جاتیاں ہو رہی, یہاں کے جو عام لوگ ہیں ان کو وقت پہ جو ہے گوشت نہیں ملتا ہے, کوئی بیمار ہوتا ہے یا باقی کسی کو کوئی پرابلم ہوتی ہے, تو عام لوگ یہاں پہ وہ پس رہا ہے. تو آپ کو نہیں لگ رہا کہ سرکار کو جو ہے, یا آپ اس میٹنگ کا حصہ تھے, پھر سے ایک میٹنگ بلانی چاہیے تھی اور ایک ریٹ لسٹ تیار کرنا چاہیے تھا؟ دیکھو ایک چیز میں عرض کروں گا, یہی پریشانی میں نے مد نظر رکھی, ورنہ میں 1 مہینے تک لیو پر ہوں کشمیر اکنامک الائنس کے سائڈ سے. کیونکہ جو بھی معاملات سنبھالے کشمیر اکنامک الائنس کے حوالے سے چاپری صاحب نے سنبھالے, وہ چیئرمین ہے ہمارا. اس کے ساتھ ساتھ جو سیکرٹری ہے ہمارا, وہ کوردار ایسوسیشن کا جنرل سیکرٹری بھی ہے مہراج الدین غنی صاحب, یہ اس کی ذمہ داری تھی. مگر بدقسمتی کی بات ہے میں نے 1 مہینے کی لیو رکھی کیونکہ میرا صحت ٹھیک نہیں تھا. آج ہم اس لیے یہاں پر آئے آپ کو انٹرویو دینے کے لیے, کیونکہ اس کا میں پارٹ اینڈ پارسل تھا جب یہ ریٹ ڈیسائیڈ ہوئی. اسی لیے میں نے لوگوں کی پریشانی دیکھی, آج میں مجبور ہو گیا میڈیا کے سامنے آنے کے لیے. یہ آپ کی بات صحیح ہے, لوگوں کی پریشانی یہاں پر بہت ہے گوشت کے حوالے سے. چاہے ہمارے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ڈلیوری کے حوالے سے, ان کو گوشت کی ضرورت ہوتی ہے, چاہے انگیجمنٹ ہوتی ہے یہاں ونٹر میں یہاں پر کشمیر میں, وہاں پر گوشت کی نیڈ ہوتی ہے. لہٰذا کر کے فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کو یہ چیز مد نظر رکھ کے, ہمارے بیمار ہے یہاں پر ان کو گوشت کی ضرورت ہے, یا یہاں پر انگیجمنٹ ہو رہی ہے ونٹر میں ان کو گوشت کی ضرورت ہے, یہ چیز مد نظر رکھ کے میرے خیال سے فوڈ اینڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کو ایک میٹنگ کال کرنی چاہے. اس میں کوردار ایسوسیشن ہونی چاہے, اس میں ہمارے ریٹیل شاپس ہونے چاہے مٹن کے حوالے سے, اس میں کشمیر اکنامک الائنس ہونی چاہے, تاکہ یہ جو تعطل ہے کورداروں کے درمیان, مٹن ڈیلروں کے درمیان, سرکار اور مٹن ڈیلروں کے درمیان, میرے خیال سے یہ تعطل تبھی ختم ہو جائے گا جب کوئی میٹنگ ہو جائے گی, جب ہم ٹیبل پہ بیٹھیں گے اس کے حوالے سے کوئی حل نکالے گی. ورنہ ہمارے لوگ بھی پریشان یہاں پر ہو جائیں گے, ہمارے بیمار بھی یہاں پر پریشان ہو جائیں گے. میرے خیال سے ہاں ایکشن تو کرنی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, مگر ایک لمٹ رکھنا چاہیے ایکشن کے حوالے سے, کیونکہ ہمیں دیکھنا پبلک پریشان مت ہو جائے گا. لہذا کر کے آپ کے وسادت سے میں اپیل کرتا ہوں ڈویژنل کمشنر کشمیر کو, جو اس کا چیئرمین ہے, جس ٹائم اس نے ہیڈ کیا اس کے حوالے سے, اس کو بھی میں اپیل کرتا ہوں. ڈائریکٹر فوڈ اینڈ سپلائی کو بھی میں اپیل کرتا ہوں, آپ ایک بیچ کا راستہ نکالیں. مٹن ڈیلرز جو ہمارے ہیں ان کے درمیان, جو ہمارے مٹن شاپ والے ہیں, ریٹیل شاپ والے, ان کے درمیان, اور کشمیر اکنامک الائنس اس میں بیٹھے گی, ایک حل نکالے گے اس میں, تاکہ یہ تعطل ختم ہو جائے گا. یہ بتائے گا کہ یہ جو 60 کے قریب جو شاپ کیپرز ہے جن کو سیل کیا گیا ہے, تو آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ باقی جتنے بھی شاپ کیپرز ہے یا 535 کے حساب سے جو بیچ رہے ہیں ابھی, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ریٹ ان کے لیے ٹھیک ہے؟ اور کہیں ساری ایسی جگہوں سے یہ شکایت آ رہی ہے 650 یا 700 بھی کہیں پہ بک رہا ہے, تو 535 کیا ان کے لیے سفیشینٹ ہے؟ نہیں, ایکچولی میں ایک چیز عرض کروں گا, ان لوگوں نے بھی بلیک مارکیٹنگ لگائی. جو ریٹ کی ڈیسائیڈ کی گورنمنٹ نے یا ان کے ایسوسیشنوں نے اس ٹائم 535 روپیہ, اس کے بعد 650 میں بیچنا میرے خیال سے اچھی بات نہیں ہے, کیونکہ یہ بھی کشمیری ہے. یہ جو بیچ رہے یہ بیچنے والا بھی کشمیری ہے,
खरीदने वाला भी कश्मीरी है। मेरे ख्याल से 535 रुपया भी रेट सही नहीं है। कम अज़ कम मेरे ख्याल से 30-40 रुपया इसमें रेज होना चाहिए 1 kg के हवाले से। मेरे ख्याल से फिर उनको बाउंड रहना चाहिए। रिटेल मटन शॉप डीलर्स जो हमारे हैं उनको रेट पे बाउंड रहना चाहिए। वो रेट पे कायम नहीं रहते। कभी वो 700 बेचते, कभी 650 बेचते। अगर इसमें 40 रुपया kg में रेज हो जाएगा, कम अज़ कम मेरे ख्याल से 575 हो जाएगा। उनको इस रेट पे रहना है। फिर इनके मेरे ख्याल से उसके बाद ब्लैक मार्केटिंग नहीं करनी है। 30-40 रुपया रेज होनी चाहिए। मेरे ख्याल से वारा नहीं है रिटेल शॉप वालों को 535 में। लिहाजा करके आपके वसादत से मैं अपील करता हूँ सरकार को 30-40 रुपया इसमें kg में रेज होनी चाहिए। यही गुजारिश है हमारी, ताकि ये तातुल ख़त्म हो जाए। चलिए, बहुत शुक्रिया फारूक साहब हमें वक्त देने के लिए। ये हमारे साथ मौजूद थे कश्मीर इकनॉमिक अलायंस के को चेयरमैन फारूक डार साहब। तफसीलन हमने बात की है क्योंकि 60 के करीब मटन शॉप्स को आज सील किया गया है और उसके बाद कहा जा रहा है ये जो ड्राइव है ये कंटिन्यूसली जारी रहेगी। लेकिन 535 फारूक डार साहब का भी कहना है क्योंकि ये उस मीटिंग का हिस्सा थे। ये जम्मू कश्मीर के बाहर जो मीटिंग हुई थी, जो रेट तय हुई थी बाकी मंडीज़ में जो है, ये भी उसका हिस्सा थे। और उसके बाद इनका कहना है कि 535 रुपये काफ़ी नहीं है, 580 रुपये अगर हो सकता है गवर्नमेंट को उस पर सोच विचार करना चाहिए। एक मीटिंग बुलानी चाहिए, जितने भी शॉपकीपर्स या इनके जो प्रेसिडेंट्स हैं उनके साथ मिल बैठ के बात करनी चाहिए और उसके बाद ये मसला ख़त्म होगा क्योंकि आम लोग इसमें पिसता है। बाकी भी अपडेट्स आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तब तक आप देखते रहिए जेके न्यूज़ पॉइंट।